अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, आए रोज़ ट्रंप की जितनी भी मास डिपोटेशन से रिलेटेड पॉलिसीज़ हैं, अगर उनको कोई एक जो हर्डल है, जो बहुत बड़ी हर्डल है, उनके रास्ते में रुकावट बनती है, तो वो है जुडिशरी, वो है अदालतें। अदालतें और जो जजेस के रिमार्क्स हैं, या जो जिस तरह की वो क्वेश्चनिंग कर रहे हैं, जिस तरह की चीज़ें वो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन से पूछ रहे हैं, और जिस तरह मुख्तलिफ़ केसेस में जो है उनका रवैया है, उसके बाद ये बिल्कुल वाज़ेह है कि इस वक्त जो हुकूमत है और जो अदलिया है, वो आमने सामने खड़े हैं और बड़ी ज़ोरदार किस्म की एक टक्कर हो रही है। अभी तक तो कोई बहुत यानी कि वो जो एडवर्स ऑर्डर है कोई पास नहीं हुआ है, लेकिन स्टेटमेंट्स या रिमार्क्स की हद तक तो बहुत सारी चीज़ें हो चुकी हैं। ट्रंप ने जो है वो एक जज साहब को, जिन्होंने जो एक जहाज़ भर के भेजा गया था, एल सल्वाडोर के जो लोग थे उनको जो भेजा था, वेनेजुएला के लोग थे, एल सल्वाडोर उनको भेजा गया था, उसके ऊपर काफ़ी गर्मा गर्मी है। जो जज साहब थे उन्होंने यहाँ तक ऑर्डर किया था कि अगर मेरे इस ऑर्डर के पास करने के वक्त भी अगर जहाज़ नहीं उड़ा और अगर उड़ भी गया है तो आप उसको वापस लेकर आएँ, क्योंकि अभी उनके मुकदमात मेरे सामने मौजूद हैं उन लोगों की जिनको डिपोर्ट किया जा रहा है। तो अगर उनकी कोई बचती है चीज़, कोई मामला बनता है तो उनका रुकने का कोई चांस है तो वो यहाँ रुक सकते हैं, लेकिन अगर आप रिपोर्ट कर देंगे तो वो नहीं रुक पाएंगे। उनके ऑर्डर को बहरहाल जैसे उन्होंने ये ऑर्डर किया भी, उसके बावजूद जो है ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने वो जहाज़ भर के भेज दिया। उसके बाद जज साहब ने उसके ऊपर काफ़ी जो है वो बरहमी का इजहार किया। उन्होंने पूछा कि भाई मुझे टाइम लाइन दें कि मेरा ऑर्डर किस वक्त पास हुआ है, वो जहाज़ किस वक्त बोर्ड हुआ है, वो कब उड़ान भरी उसने, कितने बजे वो कहाँ पहुँचा और क्या मामला थे। लेकिन उसके ऊपर अब ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो अभी तक उसको कोई ख़ास जो है उन्होंने कोर्ट को सेटिस्फाई नहीं किया है। लेकिन इस दौरान जो है वो ट्रंप ने इन जज साहब को जो है वो बेईमान भी कहा। इन्होंने कहा कि ऐसे लोग जो हैं वो नहीं चाहते हैं कि वो जो है चीज़ें स्विफ्टली आगे बढ़ें, और उन्होंने बड़े सख्त रिमार्क्स जो है उनके खिलाफ पास किए और फिर इम्पीचमेंट का मुतालबा किया, मुआखज़े का मुतालबा किया कि इन जज साहब का मुआखज़ा होना चाहिए। इसके फ़ौरन बाद जो है सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने ट्रंप को बग़ैर मुखातिब किए, लेकिन उन्होंने ये स्पेसिफिक जो है इम्पीचमेंट के हवाले से ये ज़रूर कहा कि ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो है वो आपको अगर किसी का ऑर्डर नहीं पसंद आया या कोई चीज़ नहीं पसंद आई तो आप इस तरफ चल पड़ें, उसका ड्यू प्रोसेस मौजूद है। तो ये जो इम्पीचमेंट की डिमांड है, इट इज़ नॉट जस्टिफाइड, समथिंग लाइक दिस, उनका ये जो लुब्बे लुबाब है मैं आपके सामने रख रहा हूँ। अब ये सारी कहानी पेश करने का, ये बताने का मकसद ये है कि वो केस अभी तक चल रहा है, उसमें जो जुडिशरी है और एग्जीक्यूटिव है वो बिल्कुल आमने सामने है। जज साहब अभी भी इंसिस्ट कर रहे हैं कि आप मुझे बताएं कि आखिर उसमें क्या टाइमलाइन थी, या फिर आप सिक्योरिटी क्लॉज जो भी है उसको इन्वोक करें कि जनाब हम नहीं बता सकते, जो आप क्लेम कर रहे हैं कि हम अगर बताएंगे तो नेशनल सिक्योरिटी या जो आपके दीगर ममालिक के साथ रिलेशनशिप है उसमें कोई आंच या दरार आ सकती है। तो वो भी अगर आप इन्वोक करना चाहते हैं तो स्पेसिफिकली इन्वोक करें उसको, अदरवाइज़ आप मुझे टाइमलाइन देने के पाबंद हैं। अब ये जो मामला है इसमें मज़ीद जो केस आगे बढ़ा, एक अपील की स्टेज के ऊपर आया है कि वो जो जज साहब थे उन्होंने इसकी डिपोर्टेशन के ऊपर भी जो है वो टेम्प्रेरी जो है वो बैन कर दिया था कि मज़ीद जो है आप डिपोर्ट नहीं कर सकते अंडर द एलियंस एक्ट, जो 1798 का एक्ट है, उसके तहत आप मज़ीद लोगों को बाहर नहीं भेज सकते हैं। लेकिन अब जब ये इसकी अपील में आए हैं और दोबारा आगे चीज़ें बढ़ी हैं, तो उसमें एक जज साहब के बड़े ही यानी कि ना वो सख्त किस्म के रिमार्क्स आए हैं जो मैं भी पढ़ के बड़ा हैरान हुआ। और उन्होंने कहा कि मतलब मैं एक हेडलाइन आपके सामने पढ़ देता हूँ कि जज कंटेंड्स नाजीज गॉट मोर ड्यू प्रोसेस देन ट्रंप डिपोटीज डिड, के जो जर्मन नाजीज थे कभी उनको भी उससे ज़्यादा जो है वो ड्यू प्रोसेस दिया गया जितना अब जो है कम मिल रहा है। जो ट्रंप के डिपोर्ट होने वाले लोग हैं, कि जिनको ट्रंप डिपोर्ट कर रहे हैं, उनको उन नाजीज से भी कम जो है ड्यू प्रोसेस या जस्टिस मिल रहा है जितना उस ज़माने में कभी उनको मिला करता था। ये बहुत ही सिग्निफिकेंट और बड़े रिमार्क्स हैं, क्योंकि बड़ा ही एक सिग्निफिकेंट जो है वो हिस्ट्री है, इसकी एक बैकग्राउंड है। और उस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखें कि जर्मन नाजीज़ को, हिटलर को और बहुत सारी चीज़ें उनके साथ जो एफिलिएटेड हैं, एसोसिएटेड हैं, उनका क्या किस तरह से जो है उनको देखा जाता है, उस कॉन्टेक्स्ट में जो है जज साहब का ये कहना कि उस वक्त जो है वो ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो स्विफ्टली और बहुत बेहतर तरीके से जो हो रही थी, तो अब जो है वो मामलात उतने अच्छे नहीं हैं। इन जज साहब का जो नाम है वो सर्किट कोर्ट जज हैं पैट्रिशिया मिलेट, और ये इन्होंने एग्जैक्टली जो जुमला कहा है कि नाजी डिटेन्ड इन द यूएस ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर टू received better legal treatment than Venezuela immigrants who were deported to El Salvador this month under the same statute। यानी कि वही जो एलियंस एक्ट है उसके तहत जो जर्मन नाजीज थे जिनको यूएस में डिटेन किया गया था, उनको बेहतर जो है लीगल ट्रीटमेंट दिया गया था बनिस्बत इनके जो वेनेजुएला के लोग हैं जिनको एल सल्वाडोर आपने भेजा है। ये
ایک آپ کو انڈیکیشن دیتا ہے کہ اس وقت جو ججز ہیں یا جوڈیشری ہے وہ اس ساری ماس ڈیپورٹیشن کیمپین کو یا یہ جو ایفرٹس ہیں انتظامیہ کے اس کو کس طرح سے دیکھ رہی ہے، کہ اس کے اندر جو جھول ہیں، جو اونچ نیچ ہے، جو کمی بیشی ہے، اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے۔ ان کا فوکس یہ ہے کہ ڈیو پروسیس جو ہے وہ کمپلیٹ ہونا چاہیے، اور اس کو آپ ایسے ہی نہیں کہ بس زور دے کر اور کسی طرح سے بھی جہازوں میں بھر کر باہر بھیج دیں۔ ان کا جو بھی پروسیس ہے، جو بھی طریقہ کار ہے، وہ صحیح طریقے سے فالو کریں، بجائے اس کے کہ آپ بعد میں جو چیزیں خرابیاں سامنے آئیں۔ اب مثال کے طور پہ ایسے بہت سارے جو ہے وہ اب واقعات سامنے آ رہے ہیں کہ یہ جو وینیزویلا کے جو لوگوں کو بھیجا گیا اس میں کچھ لوگوں کو محض اس بنیاد کے اوپر جو ہے وہ ڈپورٹ کیا گیا کہ ان کے باڈیز کے اوپر ٹیٹوز بنے ہوئے تھے، اور یہ خبریں کوئی ایک جگہ نہیں، کئی میڈیا آؤٹلیٹس کے اوپر موجود ہیں، آپ چیک کر سکتے ہیں، آپ جس کو ڈبل چیک کرنا چاہیں وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹیٹوز کے حوالے سے بہت ایک ڈیبیٹ جاری ہے کہ کیا اس طرح کرنا بھی درست ہے، یا یہ کوئی جسٹیفائڈ بات ہے کہ آپ جو ہے وہ کسی شخص کو صرف اس بنیاد کے اوپر کہ یہ اس نے ٹیٹو بنوایا ہوا ہے تو یہ فلاں گینگ کا حصہ ہے تو اس کو اس وقت ملک سے نکال دینا جو ہے وہ زیادہ ضروری ہے، یہ کوئی جسٹیفائی ہے یا نہیں ہے۔ ساتھ ہی جو فلائرز ہیں جیسے محمود خلیل صاحب ہیں، انہوں نے جو فلسطین کے حق میں جو ریلیز اٹینڈ کی اور جو ان کے اندر انہوں نے فلائرز اٹھائے تھے، اس کی بنیاد کے اوپر ان کو بھی جو ہے سختیوں کا سامنا ہے اور اریسٹ کا سامنا ہے اور ڈیپورٹیشن کو وہ فیس کر رہے ہیں۔ پھر جو راشا علاویہ ہیں ڈاکٹر، انہوں نے اپنے موبائل سے جو چیزیں ڈیلیٹ کی ہوئی تھی ان کو بھی جو ہے ریکور کر کے دیکھا گیا اور بتایا گیا کہ جی انہوں نے حسن نصر اللہ کے جنازے میں جو ہے شرکت کی تھی، اور یہ لبنان میں جو بھی ان کے معاملات تھے وہ کر کے واپس آئی ہیں جب، تو انہوں نے وہ چیزیں ڈیلیٹ کی تھی، ہم نے وہ دیکھی اور اس کے بنیاد کے اوپر ان کو ہم نے جو ہے وہ جو ہے واپس ڈپورٹ کر دیا۔ اس کے اوپر بھی جج صاحب کا آرڈر موجود تھا، کورٹ کا آرڈر موجود تھا کہ آپ نے ان کو ڈپورٹ نہیں کرنا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ڈپورٹ کیا گیا۔ تو اس وقت جو کنفرنٹیشن ہے عدلیہ کی اور جوڈیشری کی وہ بہت زیادہ ہو رہی ہے، بہت میسو طریقے سے ہو رہی ہے۔ آئندہ دنوں میں کچھ بعید نہیں ہے کہ ججز یا کورٹ جو ہیں وہ کچھ سخت قسم کے آرڈرز بھی پاس کرنے پر مجبور ہوں، لیکن فی الحال جتنی گرما گرمی ہے، جتنی بحث ہے اور جتنے معاملات جو ہے وہ شدت اختیار کر رہے ہیں، اس کے اندر نظر یہی آ رہا ہے کہ یہ جو ٹکراؤ ہے یہ کسی کے بھی مفاد میں نہیں ہے۔ کورٹس یا ججز یہ بالکل نہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ ڈپورٹ نہ کریں، وہ یہ بالکل نہیں چاہتے ہیں کہ آپ اپنا کام چھوڑ کر جو ہے صرف ہمیں سیٹسفائی کرنے لگ جائیں، لیکن وہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ آپ ڈیو پروسیس فالو کریں، آپ جو طریقہ کار ہے، جو آپ کے آئین کے اندر پروٹیکشنز دی گئی ہیں، جو آپ کے لاز کے اندر پروٹیکشنز دی گئی ہیں، اس کو آپ کم سے کم انشور کریں، اور پھر آپ بھلے جس کو مرضی ڈپورٹ کرنا چاہیں، جس کو مرضی رکھنا چاہیں، آپ کو کوئی روک ٹوک نہیں ہے، کوئی مسئلہ مسائل نہیں ہے۔ لیکن جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ہے اور بذات خود ٹرمپ جو ہیں وہ اس چیز کو کافی میرے خیال میں وہ نیگیٹو لے رہے ہیں، یا اس کو وہ اچھے طریقے سے نہیں لے رہے ہیں، اور انہوں نے تو اپنی فرسٹریشن کا اظہار بھی بڑے کھل کے کیا تھا اپنی ٹویٹ کے اندر، جس میں انہوں نے بہت لتاڑا تھا ان جج صاحب کو۔ لیکن بہرحال ابھی تک کورٹس کی طرف سے کوئی ایڈورس آرڈر نہیں آیا، ماں سوائے چیف جسٹس کے اس اسٹیٹمنٹ کے کہ امپیچمنٹ جو ہے وہ ایسے ہی کسی کے کہنے پر یا کسی کے مانگنے پر نہیں ہو جائے گی۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ جو ٹکراؤ ہے اس کو تو ڈیفائن کر ہی رہی ہیں، بتا ہی رہی ہیں، لیکن آئندہ دنوں میں ماس ڈیپورٹیشن کے اوپر اس کا کیا اثر پڑے گا وہ میں بھی دیکھتا رہوں گا۔ آپ بھی نظر رکھیے گا، دیکھتے پڑھتے سنتے رہیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔